अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरी क्लास में आपका सबका तहे दिल से इस्तकबाल है। आज हम शहादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो मरसिया मिर्ज़ा दबीर ने लिखा है, आज हम इसी नज़म पे बात करेंगे कि किस तरह दबीर ने जब करबला में हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम शहीद हो जाते हैं तो वो मंज़र किस तरह उन्होंने खींचा है। आज यही मरसिया ज़ेर बहस रहेगा, लेकिन इस मरसिया की तरफ रुजू करने से पहले हम मिर्ज़ा दबीर की ज़िंदगी और उनके अदबी कारनामों के हवाले से भी बात करेंगे। थोड़ी बहुत जानकारी आपको देना चाहेंगे। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर, इनकी वलादत 1803 में दिल्ली में हुई और उनकी वफ़ात 1875 ईस्वी में पटना में हुई। नाम मिर्ज़ा सलामत अली दबीर उनका तखल्लुस था। आप दर्स व तदरीस और बहस व मुबाहिसा के बड़े शाइक थे, यानी पढ़ने में और डिबेट में, तकरीरबाजी में वो बहुत ही शाइक थे, शौकीन थे। इसके बहसों में हिस्सा लेते थे, दर्स व तदरीस में दिलचस्पी रखते थे और शेर व शायरी से भी तबाअन मुनासबत थी। और शेर व शायरी के साथ उनकी तबीयत फितरी तौर वाबस्ता थी, यानी वो नेचुरल पोएट थे। आपने मीर ज़मीर की शागिर्दी इख्तियार की। जो मीर ज़मीर थे, दबीर उनके शागिर्द बन गए। जल्द मरसिया गोई में अपना मुकाम अच्छा खासा नाम कमाया। मरसिया गोई के हवाले से जब हम उर्दू शुरा का नाम लेते हैं तो ज़बान पर बेसाख्ता दो ही नाम आ जाते हैं, मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर का। दबीर ने अपनी सारी उम्र मरसिया गोई में वक़फ़ की और इस फ़न में बहुत ज़्यादा महारत हासिल की। उन्होंने सिर्फ मरसिए कहे हैं, मरसिए लिखे हैं और इस फ़न में उनका कोई सानी नहीं था, सिर्फ एक वो मीर अनीस थे। उनके कलाम में वो तमाम खूबियाँ पाई जाती है, वो तमाम खूबियाँ, वो तमाम औसाफ मौजूद हैं जो मीर अनीस के यहाँ पाई जाती है। जो मीर अनीस के मरसिया में औसाफ हमें मिलते हैं, वो तमाम खूबियाँ, वो तमाम औसाफ दबीर के कलाम में भी पाए जाते हैं। दबीर के मरसिए पढ़ने से मालूम होता है कि वो पुरशुकू यानी शानदार अल्फाज, नई तशबीहात और ताज़ा मज़ामीन के दिलदादा थे। जब वो अपना नया मरसिया लिखते थे तो उसमें पुरशुकू शानदार अल्फाज का इस्तेमाल करते थे, नई नई तशबीहात का, सिमिलीज़ का और नए मज़ामीन अपने मरसिए में दाखिल करते थे। तो ये थी वो छोटी सी जानकारी जो मैंने आपको मीर अनीस के हवाले से, मिर्ज़ा दबीर के हवाले से दी। तो आइए अब लौटते हैं असल मज़मून की तरफ, जो आज का मरसिया है, जो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे दबीर ने लिखा है। पहले हम इसकी किरत करेंगे कि किस तरह ये बंद हमें अदा करने हैं, किस तरह पढ़ना है। जैसा कि मैं आपको बताता हूँ कि किसी लफ्ज़ का तलफ़ुज़ किस तरह आपको अदा करना है ताकि वज़न का जो निज़ाम है वो टूटने से रह जाए। खाके शफा सरों पे उड़ाते चले मलक, खूने जिगर से सुज गए याकूत थी पलक। पहुँचे थे ता फलक के लरजने लगे मलक, और ये फुगा ज़मीन से गई आसमां तलक। फरियाद गोशवारे अर्शे खुदा गिरा, लो खाक पर सितारे खैरुल निसा गिरा। गिरते ही खाक पर शहे दीन को गश आ गया। फिर भी ना कोई प्यासे को पानी पिला गया। खंजर लगा गया कोई, नेज़ा लगा गया,
खोली जो आँख शाह ने जिगर थर थरा गया, सर काटने को पाँव किसी का न बढ़ सका, जुज रंग जर्द और कोई मुँह न चढ़ सका। पर आह आह शमर ने बढ़कर गजब किया, सीना पे मोजा हल्क पे खंजर को रख दिया, चिल्लाते आए कब्र से महबूबे किबरिया, बाहें गले में डाल दी खंजर पकड़ लिया, ज़ोहरा पुकारी ये दिले हैदर का चैन है, मेरा हुसैन है, अरे मेरा हुसैन है। ए शुम्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का वास्ता, ए शुम्र मुर्तज़ा की इमामत का वास्ता, ए शुम्र अहले बैत की हुर्मत का वास्ता, ए शुम्र किबरिया की अदालत का वास्ता, सदका नबी की रूह का हैदर की घोर का, तू गुल्न कर चराग पैगंबर की गोर का। रोशन इसी नवासे से नाना का नाम है, ये सरपरस्ते इज़्ज़ते खैरुल अनाम है, खंजर न फेर प्यास से ये खुद तमाम है, आखिर खुदा है हश्र है और इंतकाम है, लिल्लाह खानदां को न मेरे तबाह कर, तू इसके नन्हे बच्चों को के ऊपर निगाह कर। चिल्लाई दर से ज़ैनबे मुज़्तर भी वा अखा, अम्मा तो आई मैं भी निकल आऊँ नंगे पा, बोली सकीना रोक लूँ मैं खंजरे जफा, बाकिर पुकारा रोके मैं सौजान से फिदा, शायद हाथ थाम ले मासूम जान कर, दादा तेरे गले पे गला रख दूँ आन कर। मुड़ मुड़ के ज़ेर तेग पे बोले शहे उमम, ज़ैनब तुझे गरीबी ये शब्बीर की कसम, बिठला मेरे यतीमों को खीमा में एक दम, बढ़ता है मेरा ध्यान महवे जमाले खुदा है हम, बच्चों को लेके डेवड़ी से ज़ैनब तो हट गई, या बोसा गाए अहमद मुख्तार कट गई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लो मोमिनो बपा हुआ महशर बका करो, तन से जुदा हुआ सिरे सरवर भका करो, लाशा तड़प रहा है ज़मीं पर भका करो, नेज़े पे चढ़ता है सरे अथर भका करो, भिजवाई नौबतें उम्रे रोक सियाह ने, तकबीर 3 बार कही फुरके शाह ने। बस बस ए दबीर बस की मलक कर रहे हैं बीन, जबरील दे रहे हैं निदायूब शोर सीन, आगाह हो कि कत्ल हुए शाहे मशरिकीन, आबिद यतीम हो गए मारे गए हुसैन, खेती अली की लुट गई बस्ती उजड़ गई, परदेस में हुसैन से ज़ैनब बिछड़ गई। जैसा कि मैंने आपको कहा कि ये जो मरसिया है, ये जो मरसिया के बंद है, ये हज़रत अली मुकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में लिखा गया है। ये बंद लिखे गए हैं जब वो करबला में शहीद हो जाते हैं, तो फिर उसके बाद का मंज़र शायर ने खूबसूरती के साथ खींचा है। कहते हैं कि खाकों पे खाके शफा सरों पे उड़ाते चले मलक, वो खाके शफा जिस खाक पे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहीद हो गए, गिरकर शहीद हो गए, अब वही खाक जो मलक है, आसमां के मलक है, वो सरों पे उड़ाते चले। खूने जिगर से सुज्जे याकूत की पलक, सुज्जे याकूत, याकूत की तस्बीह को कहते हैं, यानी लोग इस कदर रो रहे थे या मलक इस कदर रो रहे थे कि उनकी पलकों पे आंसू के कतरे इस तरह चमक रहे थे जैसे याकूत की तस्बीह के दाने चमक रहे हैं। पूछे थे ता फलक के लरजने लगे मलक, जो ही ये खबर आसमान पे पहुंची कि ज़मीन पे अल्लाह के नायब, अल्लाह के प्यारे, वो जिसने इस्लाम की दावत देने का अज़म किया था यजीद को, लेकिन बाद में वहाँ पे शहीद हो गए, जब उनके शहीद होने की खबर आसमान पर पहुंची और ये फुगा ज़मीन से गई आसमां तलक, ये फुगा
یہ فریاد زمین سے آسمان تک پہنچی. فریاد گوشوار عرش خدا گرا. اور یہ فریاد جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے کانوں تک پہنچی. لو خاک پر ستارے خیر النساء گرا. لو خاک پر. اس خاک پر یہاں پہ یہ بھول گیا ہے ٹیکسٹ میں, یہاں پہ خاک پر ہونا چاہیے. لو خاک پر ستارے خیر النساء گرا. جو ستارے خیر النساء ہے کہ وہ زمین پر گر گئے. یعنی حضرت امام حسین کی شہادت کی خبر جب عرش اعلیٰ پر پہنچی تو فرشتے خون کے آنسو رونے لگے اور رو رو کر کہنے لگے کہ افسوس, امام حسین آج میدان کربلا میں شہید ہو گئے. گرتے ہی خاک پر شہیدین کو غش آ گیا. جو ہی وہ خاک پر گر گئے تو ان پہ غشی طاری ہو گئی, وہ انکانشس ہو گئے. پھر بھی نہ کوئی پیاسے کو پانی پلا گیا. وہ بیچارہ پیاسا تھا, بھوکا تھا, پیاسا تھا, کمزور تھا, نڈھال تھا. اور اس صورت میں بھی جب وہ زمین پر گر گئے, ان پہ غشی طاری ہو گئی, تو پھر اس وقت بھی ان کو کوئی پانی نہیں پلا سکا. کھنجر لگا گیا, کوئی نیزہ لگا گیا. پانی پلانے کے بدلے بالکل کوئی ان پہ نیزہ لگانے لگا, کوئی کھنجر لگانے لگا. کھولی جو آنکھ شاہ نے جگر تھر تھرا گیا. لیکن اس حالت میں بھی جب وہ انتہائی نڈھال ہو گئے تھے, کمزور ہو گئے تھے, زمین پہ گر گئے تھے, جب انہوں نے آنکھیں کھولی تو کھولی جو آنکھ شاہ نے جگر تھر تھرا گیا. سارے دشمن تھر تھر کانپنے لگے. سر کاٹنے کو پاؤں کسی کا نہ بڑھ سکا. وہ ان کو شہید کرنا چاہتے تھے, حضرت امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنا چاہتے تھے, لیکن اس کی جرأت اب کوئی نہیں کر پاتا ہے. جز رنگ زرد اور کوئی منہ نہ چڑھ سکا. گرچہ ان کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا تھا, زرد پڑ گیا تھا, لیکن پھر بھی کوئی پیش قدمی نہیں کرتا تھا کہ میں ان کو شہید کر لوں. پر شمر نے بڑھ کر غضب کیا. یہ کلمہ افسوس ہے. شمر نے بڑھ کر غضب کیا. اس شمر نے بہت زیادہ غضب کیا. سینہ پہ موزہ, اس کے سینے پہ یعنی حضرت امام حسین علیہ السلام کے سینے پہ کیا رکھا؟ پاؤں. حلق پہ کھنجر کو رکھ دیا اور اس کی گردن پہ کیا رکھا؟ کھنجر. چلاتے آئے قبر سے محبوب کبریا, باہیں گلے میں ڈال دی, کھنجر پکڑ لیا. زہرا پکاری یہ دل حیدر کا چین ہے, میرا حسین ہے, ارے میرا حسین ہے. جب خدا کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک بے قرار ہو کر وہاں آ موجود ہوئی اور امام سے لپٹ کر کھنجر کو روک لیا, ادھر فاطمۃ الزہرا کی روح پکار اٹھی کہ امام حسین علیہ السلام کے دل کا چین ہے. یہ حضرت امام حسین جو ہے یہ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کے دل کا چین ہے, یہ میرے پیارے حسین ہیں. زہرا پکاری یہ دل حیدر کا چین ہے. زہرا نے پکار پکار کر کہا کہ یہ کون ہے؟ یہ حیدر کا چین ہے, حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کا سکون ہے, ان کے دل کا قرار ہے. یہ میرا حسین ہے, ارے میرا حسین ہے. پھر ان کو یہ واسطہ دیتی ہے, ان سے گزارش کرتی ہے, التجا کرتی ہے کہ اے شمر مصطفیٰ کی رسالت کا واسطہ, اے شمر میں آپ کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا واسطہ دیتی ہوں. اے شمر مرتضیٰ کی امامت کا واسطہ, اے شمر تجھے مرتضیٰ کی حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کی امامت کا واسطہ ہے. اے شمر اہل بیت کی حرمت کا واسطہ, جو اہل بیت ہے ان کی عزت کا واسطہ دیتی ہوں. اے شمر کبریا کی عدالت کا واسطہ, تجھے بھی کل مرنا ہے, تجھے بھی کل اللہ تعالیٰ کے روبرو کھڑا ہونا ہے, ان کی عدالت میں آپ کو حساب دینا ہے. صدقہ نبی کی روح کا حیدر کی گور کا, صدقہ نبی کی روح کا حیدر کی گور کا, آپ نبی کی روح کے صدقے انہیں معاف کیجیے.
حضرت حیدر جو ہے ان کی قبر کا قسم دیتے ہیں کہ تو گلن کر چراغ پیمبر کی گور کا، تو گلن کر وہ چراغ جو پیمبر کی گور کا چراغ ہے، ان کی قبر کا چراغ ہے، جو آخری نشانی ہے، اس کو تو مہربانی کر کے گل مت کر، التجا کرتے ہیں۔ روشن اسی نواسے سے نانا کا نام ہے، یہ جو نواسا ہے اسی نواسے سے نانا کا نام روشن ہے، یعنی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام روشن ہے۔ یہ سرپرست عزت خیر الانام ہے، یہ اب سرپرست ہے، تمام لوگوں کا یہ سرپرست ہے۔ کھنجر نہ پھیر پیاس سے یہ خود تمام ہے، کھنجر نہ پھیر پیاس سے یہ خود تمام ہے، کھنجر نہ پھیر پیاس سے یہ خود تمام ہے، آخر خدا ہے حشر ہے اور انتقام ہے۔ تو کھنجر اس پہ مت پھیر، اس پہ تلوار مت چلا، بلکہ یہ پیاس سے خود بخود اب شہید ہونے والے ہیں، آپ اس کو کیوں کر تلوار سے شہید کرنا چاہتے ہیں؟ آخر خدا ہے حشر ہے اور انتقام ہے، آخر آپ کو بھی مرنا ہے، ہم کو بھی مرنا ہے، اور آپ کو لازماً کل حساب دینا ہوگا۔ للہ خاندان، للہ خاندان والوں پہ، خاندان کو تو نہ میرے تباہ کر، للہ خاندان کو نہ میرے تباہ کر، تو اس کے ننھے بچوں کے اوپر نگاہ کر۔ یہاں کچھ چھوٹ گیا ہے، للہ خاندان کو نہ میرے تباہ کر، یہ جو میرا خاندان ہے اس کو تباہ مت کر، تو اس کے ننھے بچوں کے اوپر نگاہ کر، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کے اوپر رحم فرما۔ چلائی در سے زینب مضطربی و اکا ہے علامت حیرت، وہ حیرت زدہ ہوتی ہے، پریشان ہوتی ہے کہ وہ در سے چلا کر نکلتی ہے۔ چلائی در سے زینب مضطربی و اکا، وہ بے قرار ہے، بے چین ہے۔ اماں تو آئی میں بھی نکل آؤں ننگے پا، اے میری ماں، حضرت فاطمہ زہرا کی طرف اشارہ ہے، تو قبر سے آ رہی ہے، ننگے پاؤں میں بھی نکل رہی ہوں۔ بولی سکینہ روک لوں میں خنجر جفا، باکر پکارا روکے میں سوجان سے فدا۔ یہ جو سکینہ ہے حضرت امام حسین علیہ السلام کی صاحبزادی ہے، وہ کہتی ہے کہ میں روک لوں گی کس کو؟ خنجر کو۔ باکر پکارا روکے میں سوجان سے فدا، جو زر ہے، جو نواسے ہیں حضرت امام حسین علیہ السلام کے، جو باکر ہے، اصل میں یہ ان کو باکر، اس کا جو تلفظ ہے، باکر پکارا روکے میں سوجان سے فدا، شاید یہ ہاتھ جان لے معصوم جان کر، شاید یہ ہاتھ تھام لے معصوم جان کر، شاید ان کو ہم پہ ترس آ جائے، ہمیں معصوم جان کر ہمارے کس پہ؟ ہمارے والد پہ یہ رحم کریں۔ دادا تیرے گلے پہ گلا رکھ دوں آن کر۔ اب وہ کہتا ہے کہ ایک بچہ کہتا ہے کہ اے دادا میں تمہارے گلے پہ گلا رکھ دوں آن کر، تاکہ میں ہی شہید ہو جاؤں، آپ شہید ہونے سے بچ جائیں۔ مڑ مڑ کے زیر تیغ پہ بولے شاہ امم، جو شاہ امم ہیں وہ مڑ مڑ کر تلوار کے نیچے بول رہے ہیں، کچھ فرما رہے ہیں۔ کیا؟ مڑ مڑ کے زیر تیغ پہ بولے شاہ امم، جو شاہ امم ہے وہ یعنی حضرت امام حسین علیہ السلام، وہ ان سے فریاد کرتے ہیں کہ آپ ان کے سامنے مت جھکو۔ زینب تجھے غریبی شبیر کی قسم، اے زینب تجھے اس غریب بائی کی قسم، بٹھلا میرے یتیموں کو خیمہ میں ایک دم، ان بچوں کو لے جا، ان یتیم بچوں کو لے جا، انہیں خیمے میں لے جا۔ بڑھتا ہے دھیان ماہوے جمالے خدا ہے ہم، اس وقت ہم اللہ تعالیٰ کا دیدار کر رہے ہیں، اس وقت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار کر رہا ہوں، ورنہ آپ کی باتوں سے میرا دھیان جو ہے وہ اس وقت بڑھ رہا ہے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بچوں کو لے کے ڈیوڈی سے زینب تو ہٹ گئی، جو ہی وہاں سے زینب ہٹ گئی، یا بوسہ گائے احمد مختار کٹ گئی، یا وہ گردن کٹ گئی، یا وہ چہرہ کٹ گیا جس پہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم
बोसा दिया करते थे। फिर मोमिन कहते हैं, ये शायर कहते हैं, लो मोमिनो बपा हुआ माशर बका करो। ए मोमिनो, ये माशर है, ये रोज़ माशर का मंजर है, आप मातम करो। तन से जुदा हुआ सिरे सरवर बका करो। तन से सिरे सरवर पाक सर जुदा हो गया है, लिहाजा मातम करो। लाशा तड़प रहा है ज़मीन पर बका करो। ये जो लाशा है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो जज्दे काकी है, जज्दे मुबारक है, वो तड़प रहा है ज़मीन पर। बका करो, आप भी बका करो, आप भी मातम करो। नेज़े पे चढ़ता है सिरे अथर बका करो। जो पाक सर है, इसको यजीदी फौज ने किस पे चढ़ाया है? नेज़े पे। भिजवाई नौबतें उम्र हो रोह सिया ने। जो उम्र है उसने नौबतें भिजवाई, वो खुश हो गए, पैगामात भिजवाए। तकबीर 3 बार कही के शाह ने। जो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, जब वो शहीद हो गए तो उन्होंने 3 बार अल्लाह अकबर कहा। बस ए दबीर बस की मलक कर रहे हैं बैन। अब दबीर अपने आप से मुखातिब होकर कहते हैं, शायर अपने आप से मुखातिब हो रहे हैं कि बस ए दबीर, अब मुझसे नहीं बयान हो सकता है, आगे का मंजर में बयान नहीं कर सकता, क्योंकि मलक भी इस पे मातम कर रहे हैं। जबरील दे रहे हैं निदा यूं शोर से, और जबरील भी आसमान पे निदा देते हैं। आगाह हो के कत्ल हुए शाही मशरिकैन। ये उनका लक़ब था, शाही मशरिकैन। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ इशारा है। आबिद यतीम हो गए, मारे गए हुसैन। और इस तरह आबिद यतीम हो गए, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहीद हो गए। खेती अली की लुट गई, बस्ती उजड़ गई। जो अली की खेती है, जो अली का बेटा था, जो अली का ख़ानदान था, वो शहीद हो गया। परदेश में हुसैन से ज़ैनब बिछड़ गई, और परदेश में एक बहन अपने भाई से बिछड़ गई। तो ये था आज का लेसन, ये थी आज की क्लास, जिसमें हमने शहादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में पढ़ा। ये चूँकि मैं साथ साथ बताता हूँ कि ये क्लास यूट्यूब पे बाद में डाली जाती है। आप यूट्यूब पे जाके लिंक पे क्लिक करें, ये क्लास निकालें, और अगर आपको मेरी ये क्लास पसंद आ जाए तो वहाँ पे ज़रूर कमेंट करना। और अगर आप कोई सजेशन देना चाहेंगे, कोई राय देना चाहेंगे, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। और अगर मेरी क्लास पसंद आ जाए तो मेरी चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।